बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफसाना नगरी के सामाइन को अस्सलाम वालेकुम। बेदीन लोग, आज मैं आपको एक ऐसी सच्ची कहानी सुनाऊंगी जो एक ऐसी लड़की की है जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी में कोई खुशी नहीं देखी। इस लड़की का नाम महरू था। महरू ने जिस घर में आँख खोली वहाँ बेटियों का पैदा होना जुर्म समझा जाता था। महरू के अब्बा को बेटियों से सख्त नफरत थी, लेकिन अल्लाह पाक ने महरू के अब्बा को 9 बेटियों से नवाज दिया था। महरू ने बड़ी मुश्किल से BA पास किया। इसे पढ़ने का शौक़ था। अब्बा के लाख मना करने के बावजूद महरू ने घर में रहकर पढ़ाई मुकम्मल की। अब इसकी शादी का वक्त था, कोई मुनासिब रिश्ता ना आता था। बहुत परेशान थे हर कोई, किसी का अपना मकान नहीं था, कोई शादीशुदा था, कोई शराबी था और कोई एक वक्त की रोटी पूरी करने से आजिज़ था। महरू की उम्र गुजरती जा रही थी। इससे पहले 4 बहनों की शादी हो चुकी थी, 2 भाई भी शादी के बंधन में बंध चुके थे। महरू के अब्बा रोज़ ही एक ही बहस करते कि अपनों में रिश्ता कर दो। अपनों में कोई भी मुनासिब ना था। जिस बहनों का अपनों में किया था वो रोज़ ही रूठ के बैठ जाती, एक जाती तो दूसरी आ जाती, किसी का कोई ना कोई मसला हो जाता। लेकिन महरू के अब्बा अपनों से दिल ना भरता, वो अपनी बेटियों का कसूर लगाता रहता। सब पता होने के बावजूद महरू के अब्बा अपनी बेटियों से नफ़रत ख़त्म ना होती। महरू बहुत परेशान थी। महरू जॉब करना चाहती थी, अब्बा राज़ी ना होते। घर में हर काम अब्बा की इजाज़त से होता। एक वक्त रोटी के ताने मार मार के देता। इन्हीं हालात में महरू के लिए रिश्ता आया। लड़के का नाम आबिद था। आबिद के वालिदैन दुनिया से गुजर चुके थे। आबिद के 5 भाई और 2 बहनें थीं। आबिद अकेला किराए के मकान में रहता था। रिश्ता करवाने वाली औरत ने इसकी बड़ी तारीफ़ें की। आबिद कुरान का कारी है। आबिद कारपोरेशन की दुकान थी जो किराए की थी। रिश्ता करवाने वाली और आबिद ने महरू की फ़ैमिली से बड़े झूठ बोले। महरू के अब्बा रिश्ते पर आमादा ना थे, क्योंकि इनका दिली यही इरादा था कि गैरों के रिश्ते आना बंद हो जाएंगे तो मजबूरन इन्हें अपनों में ही करना पड़ेगा। महरू और इसकी माँ बहनों को भी यही पता था, क्योंकि एक मुनासिब रिश्ता ना आता था। महरू इसकी माँ बहनों को पसंद आ जाता तो महरू का अब्बा इनके घर जाकर या इनके आने पर या इन्हें बाहर से ही इनकार कर देता। महरू और इसकी माँ इंतज़ार करती रह जाती कि ये लोग क्यों नहीं आए। महरू का अब्बा रिश्तों की वजह से रोज़ घर में झगड़ा करता, ताने मारता, कोई नहीं तो बेटियां बूढ़ी हो रही हैं। बहनों के सामने महरू और इसकी माँ को जलील करता और आखिरकार आबिद का रिश्ता आया तो महरू ने कबूल कर लिया। जबकि अब्बा का ये रवैया बहुत तजलील करवा चुकी थी, अब जलील नहीं होना चाहती। इस वक्त महरू की उम्र 32 साल थी और आबिद 55 का था। लेकिन वक्त की नज़ाकत को देखते हुए महरू ने आबिद को कबूल कर लिया और रिश्ता हो गया। आबिद लंबे कद का सांवला सा आदमी था, लेकिन महरू छोटे कद की, चिट्टी गोरी और बहुत खूबसूरत दोशीज़ा थी। महरू की शादी का दिन आया तो बाप बेटियों को दुआएं देकर घर से रुखसत करते हैं, लेकिन महरू के अब्बा ने जहेज़ का सामान तो दिया, लेकिन इसके बदुआ के साथ ये सामान वापस ज़रूर आएगा, ये घर इंशाल्लाह आबाद नहीं होगा। महरू बाप के इस घर से रुखसत होकर आबिद के किराए के मकान में आ गई। आबिद पहली ही रात ही महरू से थोड़ी बहुत बात करके पीठ फेर के सो गया और ना इसे देखा और ना ही कोई तारीफ़ की। सुबह हुई तो आबिद ने बुखार का बहाना किया और दोपहर 1 बजे आबिद हॉल जाकर दोस्तों के साथ गप्पों में लग गया। महरू को बताए बगैर वो घर से बाहर चला गया था। महरू दूसरे कमरे में बैठी आबिद के जागने का इंतज़ार करती रही। आखिर 3 बजे आबिद का दोस्त गाड़ी लेकर आया, दुल्हन को हॉल में ले गया, जहाँ आबिद अपने दोस्तों के साथ कहके लगाता रहा। महरू को देखना गवारा नहीं किया और महरू को बहुत अजीब लगा कि रात वाले और इस तमाम वाक़ियत में दिल से बहुत ज़्यादा परेशान थी। अम्मी ने वलीमे में जो रस्में की थी पूरा करने के बाद आबिद को बुलाया और आबिद 5 मिनट कम वक्त आया और रस्में अधूरी छोड़ के चला गया। अब ये वक्त सबको नागवार गुजरी। रात को हाल से वापसी पर आबिद महरू की तरफ पीठ फेर के सो गया। काफ़ी देर तक सोता रहा, लेकिन महरू से बात करने के डर से नींद का बहाना करके सो गया। ऐसे ही 4 दिन गुजर गया। अब महरू की उदासी बढ़ती चलेगी। 5वें दिन आबिद ने अपने दोस्तों को बुलाया और महरू को अपने भाई शफीक के घर भेज दिया। महरू को शफीक का बेटा अपने घर ले गया और सारी रात गुजर गई। महरू रोती रही और वो अपने दोस्तों के साथ खुशियां मनाता रहा। 6ठे दिन सुबह जब आबिद के भतीजे के साथ घर आई तो महरू पर्दादार थी और वो घर से बाहर निकलने वाली नहीं थी। शादी के 7वें दिन आबिद को काम करने से छुट्टी थी और आज वो घर था और इसने महरू का हक अदा किया था। महरू को लगा कि अब सब ठीक हो जाएगा, मेरा घर बस जाएगा, लेकिन ये इसकी भूल थी। वक्त के साथ साथ आबिद की तमाम बुरी आदतें खुलकर महरू के सामने आ गईं। आबिद रनवेबाज था और वो लड़कों का आदी था और सब रोज़ घर में लोगों को बुलाता और दूसरे कमरे में आदमियों के साथ रात गुजारता और महरू सारी रात अलग कमरे में रोते गुजार देती। आबिद 6 महीने तक महरू के करीब ना आता और अंदर लड़कों को बाहर फैसलाकर और गंदे धंधे करवाने और लावारिस नज़र आने वाले स्पीच देने वाले कारोबार करता।
مہرو کو ہر وقت اپنی عزت کا خوف بڑھ جاتا۔ عابد نے اس لحاظ سے تو کوئی نقصان نہ پہنچایا، لیکن وہ کئی دن تک مہرو کو چھوڑ کے جاتا اور گھر نہ آتا۔ اکیلے پن سے تنگ آ کر مہرو عابد کے بھتیجوں کو لے کر آئی اور اس کا بہت غلط قدم ثابت ہوا۔ عابد کا بھائی رب نواز باہر سے آیا، بڑا دیندار نظر آتا تھا۔ اندر کی کہانی بعد میں کھلی۔ رشتہ کروانے والی بطول نامی عورت عابد کے اس کھیل کی نکلی، جو جوان بیٹی کی تھی اور عابد کے مکان میں اس کے ساتھ رہتی تھی۔ عابد مہرو کا پلاٹ بیچنے کے بعد کھل کے سامنے آیا، اپنی ایک رکھیل جس کے پاس ہر رات رہتا تھا، ایک دن مہرو کو اس کے گھر چھوڑ آیا اور آئے دن اس کے عزیز جانے کو کہتا۔ مہرو ماں کے گھر جاتی اور اسے نہ لینے آتا اور وہیں اس کو اگر آتی تو کمرے میں ہی اس کو بند کر دیتا۔ مہرو نے عابد سے کئی دن اس بات کا ذکر نہ کیا۔ وہ جانتی تھی کہ عابد نہیں مانے گا۔ اب بات چیت کرنے پر بھی اس کو مارتا تھا، اس کی بے عزتی کرتا تھا۔ گاؤں کا رہنے والا تھا جو کہ چور ڈکیتی اور بدماشی اور علاقہ سمجھا جاتا تھا۔ عابد احمد پور کے شہر میں رہتا تھا، لیکن اس کے اندر سے اپنے علاقے کی دہشت گردی اور جہالت کی اور وہ عورت محکوم اور کو بھی بے جان سی سمجھتا تھا۔ 55 سال کی عمر تک وہ کچھ نہ کر سکا اور مکان کرائے کا تھا اور پینے کے لیے مالک مکان کے پاس پانی پینے گیا اور نہانے کے لیے بالٹی تک مالک مکان سے لیتا تھا۔ مہرو کی جب شادی ہوئی تو عابد کا ایک بھانجا اس کے ساتھ رہتا تھا، جس کا ذکر بطول نے اس کو کبھی نہ کیا تھا۔ رشتے سے خدمت میں لگی ہوئی تھی، لیکن مہرو دل ہی دل میں اس بات کا خیال آ جاتا کہ عابد کبھی گھر آتا تو کبھی نہ آتا۔ عابد اب اپنے دوستوں گاؤں سے اپنی جوان بھتیجوں کو لے کر آیا اور وہ مہرو سے کبھی تھوڑی بہت بات کرتا اور اپنی بھتیجی جس کا نام زنیرہ تھا بات کرنے لگ گیا۔ وہ بات چیت یہ مہرو سے لڑنا، ایک دن اسے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ ظاہر یہ تھا کہ تمام بچوں کا خیال نہیں رکھتی۔ مہرو 2 ماہ اپنے ماں باپ کے گھر بیٹھی رہی اور اس کے بعد ابا کو نہ پتا تھا۔ مہرو گھر سے نکال دی گئی اور بجائے مسئلے کا سلجھانے کے تانے لگاتا رہا اور الجھاتا رہا۔ 2 ماہ بعد مہرو خود گھر چلی گئی، کیونکہ یہاں اس کے حالات آج بھی نہیں بدلے تھے، اور زنیرہ عابد کی بھتیجی مہرو کو بتایا کہ عابد روز گھر میں ہمارے آمنے سامنے عذرا کو بلا لیتا ہے اور بیڈ پر اکٹھے ہوتے ہیں۔ عذرا کے بیٹے احمد نے اپنے باپ کا شکوہ سب بتا دیا۔ احمد 12 سال کا تھا۔ اب عابد کے علاقے میں بہت مشہوری ہو چکی تھی، بہت بدنامی ہو چکی تھی۔ مہرو کو یقین نہ آیا کہ عابد کے پوچھنے والی عورتیں عذرا کی ساس اور نند آ گئی۔ انہوں نے وہی بات کی تو مہرو کے پاؤں سے زمین نکل گئے۔ عابد اور عذرا کے تعلقات کا پتہ چلا، لیکن یہ امید نہیں تھی کہ عابد جوان بھتیجی کے سامنے عذرا کو گھر بلائے گا، اور باتیں ذہن میں جو ساری گھوم رہی تھی اب مہرو کو انکار جواب چاہتے تھے۔ عذرا کے گھر گئی اور عابد نے عذرا کو پہلے ہی دن طلاق دے دی۔ ماں کے گھر گئی تو مہرو جس ماں کے گھر آئی تھی یہ طے کر کے آئی تھی کہ اب زنیرہ سے نہیں بات کرے گی اور اسے گھر سے نکلوا دیا۔ اب یہ ساری باتیں سن کر مہرو نے زنیرہ سے پھر دوستی کر لی اور زنیرہ کو مزید حالات بتانے لگی۔ مہرو کو پتہ تھا کہ ایک نہ ایک دن عابد اسے چھوڑنا ہے، اور یہ حالات آئے اور شکر کرتی ہے اور عابد کے تمام کردار کا بتا دیا۔ ایسے حالات ہو گئے کہ عابد کی بیوی نے بھی خود کہا تھا کہ سب کچھ کیونکہ عابد پہلے بچوں کی بات پر جھٹلا چکا تھا۔ اب عابد پورے خاندان احمد پور میں بدنام ہو چکا ہے۔ اب عابد نے مہرو کو پھنسانے اور خود کو سچا ثابت کرنے کے لیے مہرو کے ساتھ رہنا شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں مہرو کو حمل ٹھہر گیا اور عابد کا دلی ارادہ یہ تھا کہ اپنے گاؤں چھوڑ آؤں اور یہ سارا دن بھابھی کی خدمت کرے گی اور میں خود شہر میں رہوں گا۔ اور اپنے کردار کی کہانی پسند آئے تو اس کو ضرور شیئر کیجیے گا۔